बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि आप सबको पता है कि अरबी ज़बान में कुल हुरूफ 20 पर 9 है, मतलब 29। कितने हैं? 29 हुरूफ है। उसमें से 7 हुरूफ है, ध्यान देंगे, इसमें से 7 हुरूफ है जिनकी आवाज़ मोटी होती है। कैसे होती है? तो हम उनका नाम रखेंगे पूर। क्या नाम रखेंगे? क्या नाम रखेंगे? पूर। और 2 हरफ है जिनकी आवाज़ कभी मोटी और कभी पतली होती है, यानी कभी पुर कभी बारिक। कितने हुरूफ है? कुल 29। कितने हैं? 29 में से 7 को निकाला, 2 को निकाला, कितना बचा? 20। ज़रा गौर कीजिए, ये जो 20 हरफ है ना, इनको हम बारीक पढ़ेंगे। ये हिसाब ज़रा दिमाग में ले लीजिए। कुल हुरूफ कितने बताए थे आपको? 29। 29 में से 7, 29 में से 7 जिनकी आवाज़ मोटी होगी, जिनकी आवाज़ क्या होगी? मोटी होगी, उनका हम क्या नाम रखेंगे? पुर। और 2 हरफ कभी पुर कभी बारिक, कभी उनकी आवाज़ मोटी होगी, कभी उनकी आवाज़ पतली होगी, और बाकी 20 हरफ बारिक। तो 7 हरफ क्या हो गया? पुर। क्या हो गया? पुर। और 20 हरफ बारीक। और ये 2 कभी पुर कभी बारीक, कभी पुर कभी बारीक। याद रखेंगे इसको? अच्छी बात है। अब चलिए हम 29 हुरूफ को पढ़ेंगे। उसमें से हम देखेंगे कौन कौन पुर है, कौन कभी पुर कभी बारीक, और कौन बारीक है। ज़रा ब्लैक बोर्ड की तरफ ध्यान देंगे। देखिए, ब्लैक बोर्ड की तरफ देखिए। मुफ़रदात, मुफ़रदात अलग अलग हुरूफ को कहते हैं। मुफ़रदात अलग अलग हुरूफ को कहते हैं। मुफ़रदात अलग अलग हुरूफ को कहते हैं। ध्यान दीजिए, बोलिए। अलिफ, जल्दी बोलिए। अलिफ। ये जो अलिफ है ना, ये इसमें जाएगा कभी पुर कभी बारिक, कभी पुर कभी बारिक। अब सवाल है कि अलिफ को पुर कब पढ़ेंगे? तो उसका जवाब ये है कि अलिफ जब इन 7 हुरूफ के साथ मिलकर आए तो उस वक्त हम अलिफ को पूर पढ़ेंगे, और जब अलिफ इन 20 के साथ मिलकर आए तो हम अलिफ को बारीक पढ़ेंगे। सीधी बात। अलिफ कभी पुर कभी बारीक। पूर हुरूफ के साथ है तो हम उनको पूर पढ़ेंगे, और बारीक के साथ है तो हम उनको बारीक पढ़ेंगे। चलिए ब्लैक बोर्ड की तरफ देखिए, बोलिए। मीम। खींच कर बोलिए। सब मिलकर बोलिए। मीम। ये क्या है? बारीक है। क्या है? बारीक है। ब्लैक बोर्ड की तरफ देखिए, बोलिए। खींच कर बोलिए। सब मिलकर बोलिए। ये क्या है? बारीक है। क्या बोलेंगे? बारीक है। ध्यान दीजिए, बोलिए। खींच कर बोलिए। सब मिलकर बोलिए। ये क्या है? बारीक है। क्या है? बारीक है। ध्यान दीजिए, बोलिए। तो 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 ये क्या है? पूर है। और पूर हुरूफ कितने बताए? 7। 7 में का ये नंबर 1 है, याद रखेंगे। तो
बोलिए वो, ये हरफ भी पूर है। कितने हो गए? 2, याद रखेंगे। बोलिए सौद, सौद, मुंह भर के बोलिए सौद, ये हरफ भी पूर है। कितने हो गए? 3, याद रखेंगे। बोलिए वोद, साइड करवट से वोद, ये हरफ भी पूर है। कितने हो गए? 4, याद रखेंगे। बोलिए सीन, सीटी के साथ बोलिए, सब मिलकर बोलिए सीन, ये हरफ बारीक है। ये हरफ क्या है? बारीक है। बोलिए शीन, फिर बोलिए खींच कर बोलिए, ये हरफ भी बारीक है। बोलिए खींच कर बोलिए, सब मिलकर बोलिए, ये हरफ भी बारीक है। बोलिए कौफ, सब मिलकर बोलिए कौफ, ये हरफ पूर है। कितने हो गए? 5 हो गए। बोलिए वाव, खींच कर बोलिए, सब मिलकर बोलिए वाव, वाव, ये हरफ बारीक है। ये हरफ क्या है? बारीक है। बोलिए फा, फा, ये हरफ बारीक है। बारीक नहीं, बारीक नहीं, बारीक। क्या बोलेंगे? बारीक। बा, अब देखिए आगे देखिए, बोलिए बा, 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 ये हरफ बारीक है। क्या बोलेंगे? बारीक है। माशाअल्लाह। बोलिए ता, ता, ये हरफ भी बारीक है। माशाअल्लाह। बोलिए सा, इसमें सीटी का आवाज नहीं, हवा। सा, सा, ये हरफ भी बारीक है। माशाअल्लाह। बोलिए जल्दी बोलिए, जल्दी बोलिए, और जल्दी बोलिए। हमजा, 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 जल्दी बोलिए हमजा, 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 ये हरफ भी बारीक है। बोलिए आइन, आइन, दबा कर बोलिए, सब मिलकर बोलिए आइन, आइन, ये हरफ बारीक है। बोलिए गौइन, गौइन, मुंह भर के बोलिए, सब मिलकर बोलिए, ये हरफ मोटा यानी पूर है। कितने हो गए? 6। कितने हो गए? 6, याद रखेंगे। बोलिए, बोलिए, इसको बोलिए, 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 सब बोलिए, थोड़ा गर्म हो। हा, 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 दबा कर बोलिए हा, बोलिए खो, मुँह भर के बोलिए खो, सब मिलकर बोलिए खो, ये हरफ पूर है। ये कुल 7 हो गए। कितने हो गए? 7 हो गए। आगे देखिए, बोलिए खींच कर बोलिए, सब मिलकर बोलिए
जीम, ये हरफ बारीक है। आगे ध्यान दीजिए, बोलिए हा, हा, ये हरफ बारीक है। बोलिए रो, दाल लिखेंगे तो इस तरह, और ये क्या है रो, रो, ये हरफ कभी पुर कभी बारीक, ये हरफ कभी पुर कभी बारीक। अब सवाल है कि रॉ कब पुर, तो जानना चाहिए जब रॉ के ऊपर जबर है तो रॉ को पूर पढ़ेंगे। रॉ जबर रॉ, रॉ जबर रॉ, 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 आवाज मोटी होगी। इसी तरह रॉ के ऊपर पेश है तो रॉ को पूर पढ़ेंगे। रॉ पेश रू, रॉ पेश रू, रो, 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 रॉ को कैसे पढ़ेंगे पूर पढ़ेंगे। और अगर रॉ के नीचे जेर है तो फिर रॉ को बारीक पढ़ेंगे। रॉ जेर री, रॉ जेर री, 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 याद रखेंगे। रॉ कभी पुर कभी बारीक। रॉ के ऊपर जबर है तो रॉ को पूर पढ़ेंगे। रॉ के ऊपर पेश है तो रॉ को पूर पढ़ेंगे। रॉ के नीचे जेर है तो रॉ को बारीक पढ़ेंगे। अब इसको याद रखने का आसान तरीका, जबर कहाँ है ऊपर, पेश कहाँ है ऊपर तो पूर पढ़ेंगे, जेर कहाँ है नीचे तो बारीक पढ़ेंगे। तो देखिए दो हरफ मैं आपको बताया था, एक पहले आपको बता चुका था वह है अलिफ। अलिफ कब पुर, जब पुर हुरूफ के साथ हो। अलिफ कब बारीक, जब बारीक हुरूफ के साथ हो। ये अलिफ की बात हुई। और रॉ की बात, रॉ के ऊपर जबर पेश हो तो पूर पढ़ेंगे, जेर हो तो बारीक पढ़ेंगे। माशाल्लाह। चलिए रॉ, बोलिए जा, जा, ये हरफ भी बारीक है। बोलिए दाल, खींच कर बोलिए, सब मिलकर बोलिए, ये हरफ भी बारीक है। बोलिए ज़ाल, जिम को निकालिए, ज़ाल, ज़ाल, ये हरफ भी बारीक है। आखिरी हरफ देखिए या, या, और ये हरफ भी या, ये दोनों बारीक है। क्या है बारीक है। ये मैंने आपको 29 हुरूफ को तफसीली बताया कि कौन पूर है कौन बारीक है, और दो हरफ है अलिफ और रॉ, कभी पूर कभी बारीक। ये हमने मुफरदात की बात की, अब हम मिले हुए हुरूफ की बात करेंगे। ध्यान दीजिए, मुरक्कबात, मुरक्कबात, मिले हुए हुरूफ को कहते हैं। सबसे पहले आपको समझना है कि ये बा है। क्या है बा। मैं आपको बता चुका था ये जो हिस्सा है ये बा का दांत है। कितने दांत, एक दांत। इस एक दांत से हम 5 हुरूफ बना सकते। कितने हुरूफ बना सकते। अब देखिए वो बा है, पास में ये कौन है अलिफ है, तो बा को हमने किससे मिलाया अलिफ से मिलाया, तो क्या बन गया बा अलिफ। नीचे और एक नुक्ता दिया तो या अलिफ, क्या बना या अलिफ। एक नुक्ता देंगे तो बा, बा अलिफ। दो नुक्ता देंगे तो एक नुक्ता देंगे तो दो नुक्ता देंगे तो, और एक नुक्ता ऊपर देंगे तो नून अलिफ, और दो नुक्ते ऊपर देंगे तो ता अलिफ, और 3 नुक्ते ऊपर देंगे तो सा अलिफ। तो इस दांत से हम कितने हुरूफ बना सकते 5। चलिए एक दांत से 5 हुरूफ। एक नुक्ता नीचे देंगे तो बा अलिफ, दो नुक्ता नीचे तो या अलिफ, एक नुक्ता ऊपर नून अलिफ, दो नुक्ते ऊपर ता अलिफ,
3 नुक्ते ऊपर, तो एक दांत से हम कितने हुरूफ बना सकते? 5 हुरूफ बना सकते। आगे देखिए एक दूसरा हरफ हम यहाँ लाते हैं, ये कौन है? हा है। कौन है? हा। और पास में ये कौन? अलिफ। अब हा को हमने किससे मिलाया? अलिफ के साथ। अब जब हमने मिला दिया तो इस हिस्से की जरूरत, अब इस हा से हम कितने हुरूफ बना सकते? कितने हुरूफ बना सकते? 3 हुरूफ। हा अलिफ, और ऊपर नुक्ता देंगे तो खौ अलिफ, नीचे तो, और नुक्ता हटाएंगे तो, ऊपर नुक्ता देंगे तो, नीचे देंगे तो। इसी तरीके से हम इससे कितने हुरूफ बना सकते? 3 हुरूफ बना सकते। माशाल्लाह। अब जरा गौर कीजिए, ये क्या है? पास में ये कौन? अब ये क्या बन गया? इस हिस्से की जरूरत नहीं है। इसको हम बोलेंगे 3 दांत। क्या बोलेंगे? इन 3 दांत से हम कितने हुरूफ बना सकते? 2 हुरूफ बना सकते। ध्यान दीजिए, सीन अलिफ, और ये शीन अलिफ, और ये, और ये, और ये, और ये। आगे देखिए, ध्यान दीजिए, ये क्या है? और पास में ये कौन? अब सौद को हमने किससे मिलाया? इस हिस्से की अब जरूरत है। इस सौद से हम कितने हुरूफ बना सकते? 2। ध्यान दीजिए, सौद अलिफ, और ये, और ये, और ये, और ये, और ये। ध्यान दीजिए, आगे देखिए, आगे देखिए कि ये क्या है? तो है। पास में ये कौन? क्या बन गया? इससे भी हम कितने हुरूफ बना सकते? 2। ध्यान दीजिए, तो अलिफ, और ये, और ये, और ये, और ये। ध्यान दीजिए, ब्लैक बोर्ड की तरफ देखिए और मुझे बताइए कि ये क्या है? और पास में ये कौन? आइन को किससे मिलाया? इस हिस्से की जरूरत। अब हम इससे कितने हुरूफ बना सकते? 2 हुरूफ। चलिए, आइन अलिफ, और ये, और ये, और ये, और ये। अब जरा गौर कीजिए, ये क्या है? और ये क्या बन गया? इससे हम कितने हुरूफ बना सकते? 2। देखिए, फा अलिफ, और ये, और ये, और ये, और ये, और ये। आगे ध्यान दीजिए, ब्लैक बोर्ड की तरफ देखिए, ये क्या है? और ये, अब क्या बना? लाम अलिफ, लाम अलिफ। ये क्या है? ये भी। अब क्या बना? लाम अलिफ काफ अलिफ, लाम अलिफ काफ अलिफ। लाम से कितना बना? 2। देख लीजिए, 2 बना, 1 बना, और काफ से भी 1 बना। माशाल्लाह। अब जरा गौर कीजिए, ये क्या है? और ये क्या बन गया? मीम अलिफ। ये क्या है? और ये क्या बना? मीम अलिफ हा अलिफ, मीम अलिफ हा अलिफ। तो मीम से कितने बना? हा से कितने बना? ये कुल 22 हुरूफ हो गए। कल मैं आपको बताया था 7 हुरूफ मिलता नहीं है। वो कौन कौन है? देखिए, दाल जाल, दाल जाल, दाल जाल, दाल जाल, रोज़ा, रोज़ा, दाल जाल रोज़ा, दाल जाल रोज़ा। दाल, मेरे साथ नहीं बोल, मेरे साथ नहीं बोलना, मैं ख़त्म करूँ। दाल जाल रोज़ा, दाल जाल रोज़ा,
دال ذال را زا واو حمزہ الف واو حمزہ الف دال ذال را زا واو حمزہ الف دال ذال را زا واو حمزہ الف دال ذال را زا واو حمزہ الف یہ 7 حرف ملتا اگر ہم ملا دیں گے جیسے کہ حمزہ کو ملائیں گے تو وہ کیا بن جائے گا عین بنے گا اس لیے ہم ان 7 حروف کو ملا نہیں سکتے اب ذرا غور کیجئے ان سارے حروف کو ہم نے کس سے ملایا الف کے ساتھ کس سے ملایا الف کے ساتھ اب ذرا غور کیجئے ہم ان سب کو ملائیں گے کس کے ساتھ واو کے ساتھ کس کے ساتھ دھیان دیجئے یہ دانت ہے اور دانت سے ہم کتنے حروف بتائے تھے 5 حروف کتنے حروف بتائے تھے 5 ایک نقطہ نیچے دیں گے تو چلیے بولیے با واو اور یہ یا واو اور یہ تا واو اور یہ سا واو اب دھیان دیجئے یہ ہا ہے اور ہا سے ہم کتنے بنا سکتے ہیں 3 دھیان دیجئے ہا واو اور یہ دھیان دیجئے اور یہ کیا بنا سین واو اور یہ شین واو بولیے صاد واو اور یہ غاد واو اب کیا بنا طا واو اور یہ واو واو دھیان دیجئے اب کیا بنا عین واو اور یہ غین واو دھیان دیجئے اب کیا بنا فا واو اور یہ قاف واو دھیان دیجئے اب کیا بنا لام واو اور اوپر لکیر دیں گے تو یہ کاف بنے گا کاف واو دھیان دیجئے اور یہ میم واو اور یہ ہا بن گیا کیا بن گیا ہا واو اور یہ دال واو اور یہ ذال واو اور یہ را واو اور یہ زا واو اور یہ واو واو اور یہ حمزہ واو ہم نے سب کو کس سے ملایا واو کے ساتھ اب ذرا غور کیجئے ہم سب کو ملائیں گے کس کے ساتھ یا کے ساتھ بولیے با یا بولیے تا یا بہت جلدی نہیں کرنا ہے ایسے فا یا کیا دیکھیے ہم نے سب کو الف سے ملایا پھر واو سے ملایا آخر میں یا سے ملایا یہ ہو گیا مرکب تو 2 چیز میں نے آپ کو سمجھا ایک ہوتا ہے مفردات الگ الگ حروف ایک ہے ملے ہوئے
اور اس ملے ہوئے حروف کو ہم نے آپ کو بتایا کہ 22 حروف جو ملتا ہے 7 حروف جو ملتا نہیں ہے۔ اب ذرا غور کیجئے، جو قاعدہ میں آپ کو سمجھایا تھا ان میں سے نمبر 1 حرکات، کیا سمجھایا تھا؟ دھیان دیجئے، حرکات، حرکات، ایک زبر، ایک زبر، ایک زیر، ایک زبر، ایک زیر، ایک پیش کو کہتے ہیں، ایک زبر ایک زیر ایک پیش کو کہتے ہیں، حرکات ایک زبر ایک زیر ایک پیش کو کہتے ہیں۔ حرکات کو کیسے پڑھیں گے؟ جلدی پڑھیں گے۔ حرکات کو کیسے پڑھیں گے؟ دھیان دیجئے، حمزہ زبر آ، پھر بولیے، پھر بولیے، سب کا دھیان بلیک بورڈ کی طرف ہونا چاہیے۔ حمزہ زیر ای، پھر بولیے، پھر بولیے، حمزہ پیش او، پھر بولیے، پھر بولیے، دھیان دیجئے، حمزہ زبر آ، دوسرا، تیسرا، پہلا، دوسرا، تیسرا، آ اے او، آ اے او، آ اے او، دھیان دیجئے، حمزہ زبر آ، اب آپ لوگ کو پڑھنا ہے۔ دوسرا، اب آپ لوگ پڑھیں گے انشاءاللہ۔ پہلا، دوسرا، پہلا، دوسرا، پہلا، دوسرا، پہلا، دوسرا، پہلا، دوسرا، اس طرح اگر ہم 5 دن پڑھیں گے نا تو انشاءاللہ قرآن پڑھیں گے۔ دھیان دیجئے، اب ہم ہجے کے ساتھ نہیں ڈائریکٹ پڑھیں گے۔ حمزہ زبر آ، دوسرا، اب ہجہ نہیں، صرف بولیں گے آ، دوسرا، پہلا، دوسرا، پہلا، دوسرا، ایک ساتھ آ آ آ آ، ایک ساتھ آ آ، ایک ساتھ، ایک ساتھ، ایک ساتھ، ایک ساتھ، جب میں پوچھوں تو جواب دینا، آ او، ایک ساتھ، ایک ساتھ، ایک ساتھ، آ ای، آ ای، ایک ساتھ، ای ای، ای ای، ایک ساتھ، ای آ، ای آ، ایک ساتھ، ای او، ای او، ایک ساتھ، او او، او او، ایک ساتھ، او آ، او آ، ایک ساتھ، او ای۔ یہ ہے حرکت، اور حرکت کو کیسے پڑھیں گے؟ جلدی پڑھیں گے۔ ایک دوسری چیز میں آپ کو بتاؤں، دھیان دیجئے، میں آپ کو بتایا تھا کہ زبر زیر پیش کو جلدی پڑھیں گے۔ زبر زیر پیش کو، زبر زیر پیش کو، زبر زیر پیش کو، اور کھڑا زبر کھڑی زیر الٹا پیش کو کھینچ کر پڑھیں گے۔ کھڑا زبر کھڑی زیر الٹا پیش کو کھینچ کر پڑھیں گے۔ دیکھیے دونوں چیز ہم نے رکھا، میم زبر ما، پھر بولیے، میم کھڑا زبر ما، پہلا، جلدی، ما، دوسرا، پہلا، ما، میم زبر ما، دوسرا، پہلا، دوسرا، میم پیش مو، پھر بولیے، میم الٹا پیش مو، پہلا،
میم پیش مو دوسرا پہلا دوسرا میم زیر می میم کھڑی زیر می پہلا دوسرا فرق سمجھ میں آ گیا. اب دیکھیے ایک چیز ہم آپ کو اور بتائیں گے. ایک ہوتا ہے ایک زبر ایک زیر ایک پیش. کیا بولیں گے؟ ایک زبر ایک زیر ایک پیش کو کیا کہتے ہیں؟ حرکات کہتے ہیں. ایک ہوتا ہے دو زبر دو زیر دو پیش. دو زبر دو زیر دو پیش کو کیا کہتے ہیں؟ تنوین کہتے ہیں. دو زبر دو زیر دو پیش کیا کہتے ہیں؟ اور حرکت کو کیسے پڑھیں گے؟ جلدی پڑھیں گے. اور تنوین کو نا کی آواز کے ساتھ پڑھیں گے. دھیان دیجئے. لام زبر لا لام دو زبر لن وہ لا ہے اور جب دو زبر ہے تو اس کے ساتھ ہم نے نا کو جوڑ دیا تو لن ہوگا. بس اتنی بات ہے. لام زبر لا دوسرا پہلا دوسرا لام پیش لو لام دو پیش لن پہلا دوسرا پہلا دوسرا لام زیر لی لام دو زیر لن پہلا دوسرا. بس اسی طریقے سے سارے حروف کو ہم پڑھیں گے. سارے حروف کو ہم کتنے بات گئی؟ 3 بات. زبر زیر پیش کو جلدی پڑھیں گے. زبر زیر پیش کو اور کھڑا زبر کھڑی زیر الٹا پیش کو کھینچ کر پڑھیں گے. کھڑا زبر کھڑی زیر الٹا پیش کو کھینچ کر پڑھیں گے. اور دو زبر دو زیر دو پیش کو نا کی آواز کے ساتھ پڑھیں گے. دھیان دیجئے دھیان دیجئے. زبر زیر پیش کو جلدی پڑھیں گے. زبر زیر پیش کو جلدی پڑھیں گے. کھڑا زبر کھڑی زیر الٹا پیش کو کھینچ کر پڑھیں گے. دو زبر دو زیر دو پیش کو نا کی آواز کے ساتھ پڑھیں گے. اور جزم تشدید کو ملا کر پڑھیں گے. جزم تشدید کو ملا کر پڑھیں گے. جزم تشدید کو ملا کر پڑھیں گے. ایک بات رہ گئی وہ ہے مد. کیا ہوگا؟ وہ ہے مد. آپ کو جاننا چاہیے حرکت کتنے؟ 3 ہے. زبر زیر پیش کھڑا زبر کھڑی زیر وہ بھی 3 ہے. دو زبر دو زیر دو پیش وہ بھی 3 ہے. آپ کو جاننا چاہیے مد بھی 3 ہے. مد بھی 3 ہے. اس کو ہم بولیں گے حروف مدہ یعنی مد کے حروف مد کے اکشر. ٹھیک ہے چلیے. حروف مدہ 3 ہیں. حروف مدہ 3 ہیں. اب غور کیجئے. با ہے. با کے اوپر زبر ہے. ساتھ میں کون ہے؟ خالی الف ہے. زبر کے بعد خالی الف. زبر کے بعد خالی الف. زبر کے بعد خالی الف. یہاں دیکھیے با کے نیچے زیر ہے اور زیر کے بعد جزم والا یا. زیر کے بعد جزم والا یا. زیر کے بعد جزم والا یا. اب میرے ساتھ بول رہے ہیں. میں بولوں گا پھر آپ بولیں گے. زیر کے ساتھ جزم والا یا. زیر کے ساتھ جزم والا یا. اب آگے دیکھیے نمبر 3. پیش کے ساتھ جزم والا واو. پیش کے ساتھ جزم والا واو. حروف مدہ کتنے ہو گئے؟ 3 ہو گئے. زبر کے ساتھ خالی الف. زیر کے ساتھ جزم والا یا. پیش کے ساتھ ٹیک بھی لگا یا سو بھی گئے تو کیسے ہوگا کام؟ ہاں ٹیک لگا کے سو جائیں گے تو کیا فائدہ ہوا؟ دھیان دیجئے دھیان دیجئے. زبر کے ساتھ خالی الف. اس کا ہم نام کیا رکھے تھے؟ الف مادہ. زیر کے ساتھ جزم والا یا کیا نام؟ یا مادہ.
پیش کے ساتھ جزم والا واو واو مادہ کتنی چیز ہو گئی 3 الف مادہ یا مادہ واو مادہ ان کو ہم کیسے پڑھیں گے کھینچ کر پڑھیں گے دھیان دیجئے با الف زبر با با الف زبر با پھر بولیے پھر بولیے با یا زر بی پھر بولیے پھر بولیے با واو پیش بو با واو پیش بو با بی بو با بی بو دھیان دیجئے یا الف زبر یا زر ہی یا واو پیش یو یا ہی یو دھیان دیجئے نون الف زبر نا دوسرا نون یا زر نی تیسرا نا نی نو تا الف زبر تا دوسرا تیسرا تا تی تو سا الف زبر سا دوسرا تیسرا سا سی سو بس اتنی بات ہے ان سب کو ہم کیسے پڑھیں گے کھینچ کر پڑھیں گے کیسے پڑھیں گے اب دیکھیے پوری بات میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں آپ دن رات میں دین میں چلتے پھرتے خاص کر کے دین میں ذہن میں ان باتوں کو گھمائیں گے کن باتوں کو کہ الف مادہ یا مادہ واو مادہ کتنے چیز ہے 3 چیز کھڑا زبر کھڑی زیر الٹا پیش کتنے چیز 3 چیز کل کتنے ہو گئے 6 تو یہ 6 چیز کیا کیا ہے ذرا دماغ میں گھما لیجئے الف مادہ یا مادہ واو مادہ کھڑا زبر کھڑی زیر الٹا پیش پھر بولیے الف مادہ یا مادہ واو مادہ کھڑا زبر کھڑی زیر الٹا پیش پھر بولیے الف مادہ یا مادہ واو مادہ کھڑا زبر کتنے چیز ان 6 کو ہم کیسے پڑھیں گے کھینچ کر پڑھیں ان 6 کو ہم کیسے پڑھیں گے کھینچ کر پڑھیں گے اور جزم تشدید کو ملا کر پڑھیں گے جزم تشدید کو جزم تشدید کو جزم تشدید کو جزم تشدید کو اور زبر زیر پیش کو زبر زیر پیش کو زبر زیر پیش کو اور 2 زبر 2 زیر 2 پیش کو نا کی آواز کے ساتھ پڑھیں گے 2 زبر 2 زیر 2 پیش کو نا کی آواز کے ساتھ پڑھیں گے 2 زبر 2 زیر 2 پیش کو بس یہ ساری چیز آ گئی ایک چیز ہے انشاءاللہ میں آپ کو کل سمجھاؤں گا